अस्सलाम वालेकुम मेरे अजीज़ दोस्तों, बुजुर्गों, साथियों, माँ बहनों। मैं मोहम्मद अब्दुल हक खमर TRS फाउंडर मेंबर और वाइस प्रेसिडेंट तहरीक मुस्लिम शब्बान की जानिब से आज एक प्रेस मीट में मैं अपना जो ख्यालात है वो तमाम अवाम नास के सामने लाना चाहता हूँ। सबसे अहम चीज़ तो ये है कि तेलंगाना राष्ट्र समिति जिस वक्त वजूद में आई थी उस वक्त इब्तिदा रोज़ अव्वल में हमने ये तेलंगाना राष्ट्र समिति में हमने अपने शमूलियत इख्तियार की। उसके बाद से जो आज जो मौक़िफ़ है, एक मामूली छोटे से यानी कि पौधे से लेकर तनावर दरख्त तक के जो हमने उसका साथ दिया, आज उसका नतीजा है कि आज KCR साहब एक बहैसियत चीफ मिनिस्टर के आज आप गद्दी जमान हैं। और बड़े अफसोस के साथ ये कहना पड़ता है कि जो पुराने लोग थे उनके साथ बिल्कुल नाइंसाफ़ी होती आई। और जिस वक्त जो KCR साहब के वायदे थे तेलंगाना राष्ट्र समिति में कि तेलंगाना जो है ये एक निज़ाम सरकार का तेलंगाना है, तेलंगाना में तमाम आवाम खुशहाल थी, तेलंगाना में तमाम आवाम के साथ जो नाइंसाफ़ी हुई, तेलंगाना में जो लोग देने वाले थे आज वो लेने वाले हो गए। आज हम आपसे वादा करते हैं कि आपको अगर मिसाल के तौर पर तेलंगाना राष्ट्र समिति को लाएंगे तो आप लेने वाले से आप फिर दोबारा देने वाले हो जाएंगे। आप हमारी बात का यानी कि यकीन करिए, हम आप तेलंगाना के साथ एक मरतबा आप अपनी वोट डाल के इंसाफ करके देखिए तेलंगाना राष्ट्र समिति आपके लिए क्या काम करती है। तो हम ये तमाम चीज़ों को समझ के हमने कम्युनिस्ट पार्टी को खैरबाद किया और तेलंगाना राष्ट्र समिति में शामिल हुए। आज उसी का नतीजा है कि आज की तारीख तक हम तेलंगाना राष्ट्र समिति में हैं। लेकिन अफसोस इस बात का है कि आज जो आपने वायदे किए थे कि तेलंगाना वक्फ बोर्ड को आप जो वायदा किए थे कि जुडिशरी पावर देंगे, आज तक वो जुडिशरी पावर तेलंगाना वक्फ बोर्ड को नहीं मिला। आपने जो वायदा किया था कि आपके पास तेलंगाना वक्फ बोर्ड को कम स्टेट में तब्दील किया जाएगा, वो नहीं हुआ। आपने बोले थे 12% के हिसाब से मुसलमानों को 14 था 15 MLA देंगे। आपने वादा किया था कि 4 था 5 मिनिस्टर देंगे। आपने वादा किया था कि MPs को मैं 4 था 5 MPs दूंगा। ये तमाम वायदे किए थे और तमाम से ऐसा महसूस होता था कि KCR साहब एक सेकुलर आदमी हैं और KCR साहब चाहते हैं कि गंगा जमुना तहजीब के हिसाब से तमाम लोगों को लेके चलना चाहते हैं। आप कहते भी थे कि हमारे 2 आँख हैं, एक हिंदू है एक मुसलमान है, तो तमाम को हम लेके तमाम मज़ाहिब के लोगों को लेके इंसाफ करेंगे। लेकिन वो इंसाफ की बात तो दूर की बात है। जिस वक्त गवर्नमेंट आई उसके बाद आप तमाम जो सोच आपके साथ जो लोग थे उनको आपने खैरबाद किया। उसके बाद आपने जो अपनी तरफ से जो अपना दूसरा रास्ता इख्तियार किया, उसमें सबसे पहली चीज़ कल तक जो तेलंगाना के ख़िलाफ़ थे, जो रॉयल तेलंगाना की बात करते थे और वो लोग आपके खिलाफ जाते थे, आज आपको आपके अलायंस में आने के बाद आपने उन्हीं को अहमियत दी और आपके साथ जो पार्टी के साथ जो अपने वफादारी के साथ जो आपके साथ थे उनको आपने बिल्कुल ही यानी कि नज़रअंदाज कर दिया। यहाँ तक कि तेलंगाना फॉर्मेशन के बाद एक मरतबा भी आपने ये कोशिश नहीं की कि एक तहनीती इजलास पेश किया जाए और उसके अंदर तमाम को बुला के उनके साथ एक अच्छे तरीके से उनकी मुबारकबाद दे और उनको ये खुशियाँ दे कि भाई आप हमारी कोशिशों का नतीजा है आप तमाम की कि आज तेलंगाना आया, हम आपके साथ हैं और हम मिलके कोई अच्छी आगे के उद्देश्यों कार्रवाई करेंगे। लेकिन अफसोस की बात है कि ये तमाम चीज़ें बरदान में पड़ गए। और मुझे ये बात बोलते हुए अफसोस होता है कि हालिया में वाइस चांसलर के तकर्रुरात हुए, जो रिक्रूटमेंट्स हुए वाइस चांसलर के, उसमें तमाम के तमाम अगर देखा जाए तो एक को भी मुसलमान को आपने नहीं दिया। आपने वन साइडेड यानी कि इंसाफ नहीं किया। दूसरी बात, पब्लिक सर्विस कमीशन में पहले एक मुस्लिम एक था, वो भी चला गया। अब तमाम के तमाम पब्लिक सर्विस यानी सर्विस कमीशन के भी तमाम के तमाम को जो आपने दिए वो पार्टी से वाबस्ता है, तो कई लोग थे उसके अंदर, उसको दे सकते थे आप उनमें, लेकिन आपने उसके बावजूद भी पार्टी के लोगों को हटा के नॉन माइनॉरिटी के लोगों में तमाम को दिया, तो किसी को भी यानी कि इंसाफ नहीं किया। उसी तरीके से जो हाल में आपने MLCs 12 MLCs आए थे, 12 MLCs में आपने मुसलमानों में किसी एक को भी नहीं दिया। मैंने कई मरतबा हमारे मोहम्मद फरीदुद्दीन से मैंने कई मरतबा पूछा था कि भाई आपका यानी कि रिन्यूअल का वक्त आ गया है क्या है, तो क्या करना खबर भाई हम बोल नहीं सकते, क्योंकि आप बोले तो कुछ देते नहीं देते नहीं मालूम, हर एक को साहब डरा के रखें। तो डरा के रखने की क्या बात है, ये तेलंगाना राष्ट्र समिति आवाम की जमात है और एक सेकुलर जमात है, तमाम मिलजुल के काम करना चाहिए और तमाम के साथ मिल के रहना चाहिए था। लेकिन यहाँ पर खौफ की कैफियत है कि पूछो मत। आज माइनॉरिटी की तरफ से जो महमूद अली साहब को बनाया गया है, माइनॉरिटी के जो महमूद अली साहब हैं, मैं अपने दिल से मोहब्बत भी है मुझे और उनके साथ मेरा अच्छा दोस्ताना भी है। लेकिन अफसोस इस बात का है कि उनके पास वो हिम्मत नहीं है कि वो KCR से डाके दो बात करें और मसाइल को यानी मामले को हल करने की कोशिश करें। उसी तरीके से जो दूसरे MLCs हैं जो नाम के हैं, जो खाली यानी कि ऐसा है कि खाली मिजाज सराई करने वाले हैं जो MLCs हैं, और वो चाहते नहीं कि मसाइल को हल करने के लिए आवाम के जो मसाइल है उसको KCR साहब के पास ला के पेश करें और उसको हल करें। आज देखिए आप
کہ 30 ڈسٹرکٹس کے اوپر آپ نے پریزیڈنٹوں کو آپ نے چنا، لیکن 30 ڈسٹرکٹ پہ پریزیڈنٹوں کو چننے کے بعد آپ نے 32 یعنی کہ جو بھی ڈسٹرکٹس پہ جو آپ نے چنا اس میں 4 یا 5 یعنی کہ جو پرانے لوگ تھے اس میں کے ہیں، بقایا پورے کے پورے نان مائنورٹی کے ہیں، لیکن سب کے سب نئے ہیں. تو اس سے نان مائنورٹی کے لوگوں میں جو روز یعنی کہ ڈے 1 سے جو آپ کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، ان تمام کے دلوں میں یہ بات کا احساس ہے کہ ہمارے ساتھ ناانصافی ہو رہی ہے. نہ صرف یعنی کہ مسلمس میں بلکہ نان مائنورٹی کے تمام بھائیوں میں بھی یہ ناانصافی کا یعنی کہ ورڈ برابر آ رہا ہے. تو میں یہ کہوں گا کہ KCR صاحب کا کام ہے کہ جس طریقے سے آپ نے وعدے کیے تھے اس کے اوپر عمل کریں. اگر آپ عمل نہیں کر سکتے ہیں تو ظاہر سی بات ہے کہ یہ آئندہ آنے والے دنوں میں مشکل کے حالات آپ کو یعنی کہ دیکھنے کا حال بنے گا. اور اسی طریقے سے آج جو ہم نے یہ بات دیکھی ہے کہ تلنگانہ راستر سمیتی میں جو آپ کی الائی جماعت ہے، آج UP میں جو آج ماحول بنا ہوا ہے، جس سے یہ محسوس ہوتا ہے کہ تمام یعنی کہ جو بھی یعنی آج الیکشن UP کا جو ہے ایک تمام کے لیے ایک مزاحیہ انداز میں لوگ دیکھ رہے ہیں کہ کیا ہونے والا ہے. ارے بھائی، ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم ایک سیکولر حیثیت سے تمام جگہ مل جل کے ایک گلدستے کی طرح ہم مل کے کام کریں، بجائے اس کے گلدستے کے یہاں پر ڈیوائڈ اینڈ رول کی پالیسی آپ کی الائنس کی پارٹی جو ہے ایک ڈیوائڈ اینڈ رول کی پالیسی اختیار کی ہوئی ہے اور آپ خاموش بیٹھے ہوئے ہیں. خیر جو بھی ہے آپ کا اپنا پرسنل ہے، لیکن میں یہ ضرور کہوں گا کہ مساجد کے معاملے میں آپ نے سیکریٹریٹ کے مساجد کے سامنے آپ نے کئی 1.5 سال تک تو آپ نے اس کو ناانصافی کا یعنی کہ مظاہرہ کیا اور اس کو بالکل خاموشی اختیار کیے ہوئے رہے. کافی جدوجہد کے بعد محل تحریک مسلم شبان کی طرف سے جستجو ہوئی، اس کے بعد مختلف قسم کے پروٹیسٹ ہوئے. بہرحال خیر آپ نے اس کو یہ اختیار کیا آپ نے اور اس کو یعنی کہ سنگ بنیاد رکھا، لیکن اس کے بعد آج تک اس کا کام ویسے ہی پینڈنگ میں ہے. اور کئی ایسے مساجد ہیں جیسے کہ امرپیٹ کی مسجد ہے جو کہ آپ یعنی کہ آج تک کہ اس کو کیا برفدان میں ڈال کے رکھے ہیں، اور کتا گڑم کی مسجد ہے آج بھی وہ ویسے ہی ہے. آپ کے نارائن پیٹ کا جو یعنی کہ عاشور خان ہے اس کو بھی ویسے ہی ہے. جو آپ کی گورنمنٹ آنے سے پہلے جو آپ نے ایئرپورٹ کے اوپر عمر فاروق کے تعلق سے کہا تھا، آج تک وہ بھی پینڈنگ میں ہے. آج آپ نے جو وعدے کیے تھے جہانگیر پران کی درگاہ کو 50-52 کروڑ روپے خرچہ کرنے کی بات کی تھی اور اس کو ڈیولپمنٹ کی بات کی تھی، آج تک وہ کچھ بھی نہیں ہوا. ہاں آپ نے جو وعدہ کیا تھا یہ آپ کے بھونگیر کے پاس جو کون سی درگاہ ہے وہ مندر ہے، وہ نہیں کوئی مندر ہے نا، یادگیر گٹا کو آپ نے 1200 کروڑ کی آپ نے جو ڈکلیئر کیا تھا اس کی طرف سے وہ ڈیولپمنٹ میں برابر کام ہو رہا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ ایک طرف سے ایک کو ایک طریقے سے دوسرے کو دوسرے طریقے سے دیکھنا، یہ آپ ایک چیف منسٹر ہونے کی سیری آپ کے لیے زیبا نہیں ہے. میں یہ درخواست کرتا ہوں کہ آپ سب کے ساتھ انصاف کریں. اور وقف بورڈ کے اندر جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، یہ وقف بورڈ کے اندر جتنے بھی لوگ بیٹھے ہوئے ہیں ایک دلالوں کے برابر ہے جو بیٹھے ہوئے ہیں. اور چیئرمین جو ہے وہ اب ہمارے لیے افسوس کی بات ہوتی ہے کہ چیئرمین وقف بورڈ کے کیسے ہیں آپ کے سامنے. کبھی اتفاق سے کوئی اگر تحفظ کی بات ہے دور کی بات ہے، کروڑوں روپے کا نقصان ہو رہا ہے لیکن کوئی اس کی حفاظت کرنے والا نہیں ہے. جب آپ نے جو جوڈیشری کی بات کری تھی، جو آپ نے جو کمسٹریٹ کی بات کری، تمام کے تمام برفدان میں ہیں. تو میری درخواست ہے کہ یہ تمام مسائل کو حل کریں اور جلد سے جلد کیا بولتے ہیں لوگوں کے جو پرانے لوگ جو پارٹی کے ہیں یہ تمام بول کے آپ کے کھل کے آپ کے سامنے بتا نہیں سک رہے کہ ہمارے ساتھ ناانصافی ہو رہی. کئی پرانے لوگ تو یہ ہے کہ بھائی ہم بولے تو ہم کو پوسٹ نہیں ملے گا. ارے پوسٹ ملو یا نہیں ملو، لیکن اپنے آپ کو اگر زندہ ہے تو اپنے طرف سے اپنا وجود کا تو مظاہرہ کرنا چاہیے. یعنی تو کم سے کم KCR کے صاحب کے میں نہیں بولے تو کوئی نہ کوئی طریقے سے اس کو ظاہر کرنا چاہیے. کب تک اس طریقے سے خاموش بیٹھے رہیں گے؟ اور خاموش بیٹھیں گے تو کچھ ملنے والا نہیں ہے. میری آپ تمام سے درخواست ہے اور بالخصوص TRS کے تمام یعنی کاریہ کرتا سے میری درخواست ہے کہ خاموشی کبھی انسان کو کامیابی نہیں دیتی. اگر آپ کو چاہتے ہیں اگر خاموشی کو توڑنا اور آپ کے انصاف کے لیے تو انصاف کے لیے لڑنا پڑے گا، جس طرح KCR صاحب تلنگانہ کے لیے لڑے تھے. یہ ایک مثال ہے آپ کے سامنے. لیکن وہ KCR صاحب نے جو وعدہ کیا تھا اس کو عمل نہیں کیا، لیکن آپ نے جو ایمانداری سے جو وعدہ کیا اور آپ جو مسلسل آپ پارٹی کے ساتھ ہیں، آپ کا حق بنتا ہے کہ اس کے اندر برابر لڑے اور اپنا حق لے. السلام علیکم.